190 मिलियन केस के ऊपर जिस तरह वो 2 दिन से राजा अकरम साहब जिस तरह बिलबिला रहे हैं, डीफेम कर रहे हैं, आपका जो वकालत का लेवल है वो सेक्रेटरी जनरल से पहले बनने का और था। कम से कम एज अ लॉयर तो आप कानून के साथ मत खेलें। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं आज की वीडियो का आगाज़ एक हिस्टोरिकल किस्से से, हिस्टोरिकल वाक़े से जो सच्चाई पे मबनी है, जो इंसाफ पे मबनी है, वो किस्सा सुनाने लगा हूँ। अंग्रेज़ का दौर था, 1801 की ये बात है। जो पटियाला के राजा थे, उसके मामू थे एक बहुत बड़े ज़मींदार, राजा खड़क सिंह। नाम आपने जनरली सुना होगा खड़क सिंह, बट आज आपको मैं बताने लगा हूँ कि हु वाज खड़क सिंह। खड़क सिंह जो थे वो पटियाला के राजा के मामू थे, बहुत बड़े ज़मींदार थे। ज़िम्मेदारी से एक दिन तंग आके उन्होंने कहा कि अपने भांजे को, राजे को, ओ यार तू इतना बड़ा राजा है तो ये पटियाला की सेशन जज की सीट खाली है, तो तू वाइसराय को कह के मेरा इधर ऑर्डर करा दे, मैं सेशन जजी करना चाहता हूँ। अब वो भांजा था, उसने वो एक चिट्ठी लिख दी वाइसराय को। वाइसराय की तरफ से कॉल आ गई कि इंटरव्यू की। जब इंटरव्यू आया, खड़क सिंह चला गया इंटरव्यू देने। वाइसराय ने पहले पूछा कि खड़क सिंह साहब आपकी तालीम क्या है? उसने कहा क्यों जी, तुसी मेरे को बच्चे पढ़ाने ने? वाइसराय ने कहा नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि कानून के बारे में आपको क्या तालीम है, क्योंकि कल को आपने एक फैसला करना है गुनाहगार और बेगुनाह के बीच में, तो उसके लिए आपकी क्या तालीम है? तो खड़क सिंह कहता है वाइसराय साहब, जनाब इन्ने के छोटे काम वास्ते तुसी मैनू चाहते हो कि खोता लद के मैं किताबां दा जाके स्कूले पढ़ा? ਇਹ ਤਾਂ सारी जिंदगी खड़क सिंह पंचायत ਚ ਇਹੋ ਹੀ करता है कि चंगे बुरे की तमीज़ की है और हक ते केड़ा ना हक केड़ा है। खैर वो वाइसराय को पता था राजा का मामू है, उसने कहा राजा जाने और उसका मामू जाने, उसने उसके सेशन जज के ऑर्डर कर दिए। खड़क सिंह सेशन जज बन के पटियाला में आ गया। अब किस्मत आगे लोगों की या खड़क सिंह की कि पहला मुकदमा जो खड़क सिंह की अदालत में आया वो कत्ल का आ गया। अदालत लगी, खड़क सिंह सेशन जज की सीट पे बैठा। एक तरफ 4 कातिल खड़े थे और कटहरे में, और दूसरी तरफ एक बिल्कुल उलझे हुए बालों में और फटे हुए कपड़ों के साथ एक औरत खड़ी थी। और उस औरत ने इल्तिजा की कि खड़क सिंह साहब, ये जज साहब, इन 4 लोगों ने मेरे खामद को, मेरे सुहाग को, मेरे सरताज को बड़ी बेदर्दी से खेतों में कत्ल कर दिया है, ज़मीन के झगड़े के ऊपर। तो उसने कहा कि उसने उन 4 की तरफ मुहातब होकर कहा कि कैसे इन्होंने कैसे कत्ल किया था। उसने कहा कि इसके हाथों में बर्छी थी, इसके हाथों में बेलचा था, इन 2 ने हाथों में लाठियां पकड़ी हुई थी, गन्ने के पीछे से ये आए हैं 4, उन्होंने पकड़ा है, 2 ने पकड़ा है और 2 ने उसको मारा है, और बेलचे के साथ और बर्छी के साथ इन्होंने उसको कत्ल कर दिया बेदर्दी के साथ। अब बताते हुए उसके जो फरत जज्बात थे वो सारे बड़े जाहिर हो रहे थे। खैर उसकी बात सुनने के बाद खड़क सिंह ने 4 की तरफ मुड़ के देखा। उसने कहा हाँ भाई, तुसी इहदा बंदा मार छड़िया? उन्हें कहा नहीं नहीं खड़क सिंह साहब, ये झूठ बोल दिए पी, मेरे हाथ से बेलचा है ही नहीं सी, मेरे हाथ से दातरी सी। और दूसरा बोला कि जी गलत कह रही है, बर्छी है, मेरे हाथ में तो वो टहनियाँ काटने वाला एक आला होता है ऊपर, जब वो चांद की तरह से लोहे का बना होता है, वो था डंडे के साथ लगा हुआ। दूसरे 2 ने कहा जी नहीं नहीं, झूठ बोल दी भी, साढ़े हाथ से लाठियां नहीं सन, वो तो छोटियां छोटियां सोटियां सन। खड़क सिंह तो माहिर आदमी था, उसने 2 मिनट ना लिए। उसने कहा मैंने समझ आ गई, कत्ल तुसी कीता है। उसने पेन पकड़ा, अब फैसला लिखने ही लगा था तो एकदम पास से काले कोट में से एक शख्स नमूदार हुआ। उसने कहा कि खड़क जज साहब, माय लॉर्ड रुक जाएं, ये वाक़या ऐसे नहीं हुआ, ये औरत झूठ बोल रही है, ये मेरे क्लाइंट जो हैं ये बिल्कुल बेगुनाह हैं, ये तो उधर अपना काम कर रहे थे। जिनके हाथों में वो बर्छी जिसको कह रही है, उसके हाथों में तो कोई चमकती हुई प्लेट थी, और जिनको लाठियां कह रही है, बल्कि वो तो डंडे भी नहीं थे, वो तो उसी खेत से तोड़े हुए गन्ने थे जो वो गन्ने चूप रहे थे उधर। तो ये केस ही बिल्कुल खारिज किया जाए, ये ऐसा केस वाकया हुआ ही नहीं है।
کھڑک سنگھ نے بڑے حیران ہو کے پہلی دفعہ اس نے وہ بندہ دیکھا تھا. اس نے کہا تم کون ہو؟ اس نے کہا جی میں ان کا وکیل ہوں. تو بڑا مشہور ڈائلاگ ادھر جج صاحب نے بولا کھڑک سنگھ نے. انہوں نے کہا قاتلاں دا ساتھی ہیں نا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بیٹھ جا چپ کر کے. ادھر ایک بڑا مشہور فیصلہ کھڑک سنگھ نے لکھا کہ یہ چاروں قاتل ہیں اور یہ پانچواں وکیل ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، لہٰذا ان پانچوں کو پھانسی کی سزا دی جائے، کیونکہ قاتل کی یا چور کی جو وکالت کرتا ہے وہ بھی چور ہوتا ہے. اب آج میں نے قصہ اس لیے سنایا کہ میں 190 ملین کیس کے اوپر جس طرح وہ 2 دن سے راجہ اکرم صاحب جو جس طرح بلبلا رہے ہیں اور جس طرح وہ 190 ملین کی گیم کو گھمانے کی کوشش کر رہی ہیں، ڈی فیم کر رہی ہیں، میں آپ سے راجہ صاحب، آپ بڑے سینئر وکیل ہیں، میں بڑا آپ سے دل سے میں آپ کی رسپیکٹ بھی کرتا ہوں، اور آپ کا جو وکالت کا لیول ہے وہ سیکرٹری جنرل سے پہلے بننے کا اور تھا. اب آپ سیکرٹری جنرل کے طور پہ اگر ان چیزوں کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہ آپ کا حق بنتا ہے، مگر کم از کم ایز اے لائر تو آپ قانون کے ساتھ مت کھیلیں. میرے یہاں کچھ سوالات ہیں، آپ اس کا بالکل شٹ اینڈ کلوز کیس ہے کہ کیا این سی اے نے 2019 میں یہ کیس پکڑا، یہ پیسوں کا کیس پکڑا؟ ہاں پکڑا. یس. کیا وہ پیسے ملک ریاض جسٹیفائی کرنے میں کامیاب ہوئے؟ نہیں ہوئے. وہ پیسے ضبط ہوئے، این سی اے نے، گورنمنٹ آف برٹش نے اکارڈنگ ٹو دیئر لا انہوں نے وہ ضبط کیے. اب دوسری طرف آ جاتے ہیں، کیا ملک ریاض صاحب کے اوپر سپریم کورٹ نے 465 بلین کا جو جرمانہ تھا وہ عائد کیا؟ جی بالکل کیا، پروون ہے. انہوں نے ایکسیپٹ کیا؟ جی بالکل کیا. جب انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا، اب یہ دونوں چیزوں کو جوڑتے ہیں آپس میں. کیا القادر یونیورسٹی کی زمین ملک ریاض نے دی. وہ 190 ملین جو گورنمنٹ این سی اے نے، گورنمنٹ آف برٹش نے گورنمنٹ آف پاکستان کو بھیجا. وہ اپروول عمران خان صاحب نے بند لفافے میں کیبنٹ سے اپروو کرائی. وہ پیسہ 190 ملین ملک ریاض صاحب کے 465 بلین کے عوض ایڈجسٹ ہوا. کیبنٹ نے کیا، عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں ہوا. کیسے؟ راجہ صاحب یہاں مجھے کھڑک سنگھ کی یاد تازہ ہو گئی ہے، اور آج کاش کوئی کھڑک سنگھ بیٹھا ہوتا عدالت میں اور وہ کہتا کہ راجہ صاحب آپ چور کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. عمران خان صاحب کی عزت ہمارے سارے آنکھوں پہ ایز اے پولیٹیکل لیڈر، بٹ ایوری پولیٹیکل لیڈر ڈو میک سم مسٹیکس. وہ انہی سے سیکھتے ہیں، ان کو سیکھنے دیں. یہ ان کا ایوالو ہونے کا ایک پروسیس ہوتا ہے، ان کو سیکھنے. عمران صاحب از اے گریٹ لیڈر، پوری قوم ان کو سلام کرتی ہے، پوری قوم کی دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. میں خود ان کا بہت بڑا فین ہوں، لیکن جو مسٹیکس ہمارے لیڈر سے ہوئی ہیں وہ مسٹیکس ہیں. چاہے وہ نواز شریف ہو، نواز شریف صاحب بھی اپنی رسیدیں دینے میں ناکام ہوئے، ان کو سزا ہوئی جسٹیفائیڈ. اور اگر عمران خان صاحب آج رسیدیں دینے میں فیل ہوئے ہیں تو وہ فیل ہوئے ہیں، اٹس اے مسٹیک. تو راجہ صاحب مزید کھڑک سنگھ کا انتظار نہ کریں. لیٹس کال اسپیڈ اے اسپیڈ، لیٹس ناٹ کال گرے اے اسپیڈ. امید ہے آپ لوگوں کو میرا یہ پیغام پہنچ گیا ہوگا، اور راجہ صاحب آپ بھی اس پہ ایک دفعہ نظر ثانی کریں گے. بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں.